लाते होंगे, लेकिन आप देखें मुंबई पे हमला हुआ तो वो जो अजमल कसाब है, एक आदमी था, तो उसका कितना हिंदुस्तान ने डंडोरा पीटा पूरी दुनिया में, और अभी भी कर रहे हैं। अगर पाकिस्तान कहता है कि चंद एक मुल्क इसमें मुलवस है, हिंदुस्तान है या अफगानिस्तान में उनके काउंसलेट्स हैं या पैसा आ रहा है, वो चीज साबित करनी चाहिए, कोई आदमी सामने करें या कोई जो लिंक है उसको सामने करें, या जो करेंसी आती है उसका जो चैनल है उसको सामने करें। जब ये चीज सामने देंगे अपने मीडिया में, पहले अपने आप को तो कन्विंस करें और बताएं कि ये चीज है। उन आदमियों को, उज़्बेक हैं, ताजिक हैं, चेचन हैं, कोई कहते हैं जी गुरखा भी हैं, भाई गुरखा है तो सामने टेलीविजन के ऊपर लाओ और फिर उनको दुनिया में आप डंडोरा पीटे। वैसे ही जाके कहना तो दूसरे इतने बेवकूफ तो नहीं है, वो भी देख रहे हैं, नजर इस पे है, क्योंकि इस पे रूस भी दिलचस्पी रख रहा है, वस्ती एशिया भी रख रहा है, चीन भी रख रहा है, अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, यूरोप पूरा रख रहा है, और अफगानिस्तान में नेटो भी है और अमेरिका भी है, तो उन सबको इल्म है क्या हो रहा है। और जब आप सबूत पेश करेंगे तो वो मानेंगे। अगर आप तो सबूत यकीनन मंजर आम पे आने चाहिए, चाहे वो मीडिया के जरिए हों या जैसे भी किसी डिप्लोमेटिक चैनल पे हों या बैक चैनल पे हों या किसी टेलीविजन चैनल पे हूं। बहरहाल इट्स इम्पोर्टेंट दैट दे शुड बी ब्रॉट टू द लाइट। मेरा दूसरा सवाल आपसे ये होगा कि आपका ताल्लुक भी नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से है, वजीर खारजा भी आप रहे हैं, स्वात से भी आपके ताल्लुकात हैं। आप हमें ये बताइएगा कि जो इस वक्त ऑपरेशन हमारा आगे बढ़ रहा है उन कुव्वतों के खिलाफ जो कि मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहती हैं और इस्लाम को भी बुरा नाम दे रही हैं, किस हद तक कामयाबी हुई है और आप क्या समझते हैं कि आपकी इतलात क्या है ऑन ग्राउंड, जो आपके कांटेक्ट होंगे यकीनन वहां लोगों से, कि किस हद तक जो पब्लिक मोरल और सेंटिमेंट जो है उसके बारे में क्या कहेंगे आप? फौजी ऑपरेशन तो अच्छा जा रहा है स्वात के इलाके में या मलकंड एजेंसी में, और इसी तरह जो बिल्डअप अभी वजीरिस्तान के लिए जा रही है। अभी देखना यह है कि IDPs जो उनसे हैं कितने वापस आस्ते जाते हैं जब एरिया सेफ हो जाए, क्लियर हो जाए। लेकिन ये भी देखना है कि कई दफा अमेरिका भी कहता है, यूरोपियन यूनियन भी, और हम भी सब इधर और पंजाब और सेंटर में भी कहते हैं कि जी उनको डेवलपमेंटल देनी चाहिए, उधर स्पेशल जोन्स बनानी चाहिए, जो कारखाने वहां लगे हैं फाटा में। अब जो तालिबान हैं वो आप देखें स्कूलों को तबाह कर रहे हैं, वो पुलों को उड़ा रहे हैं, वो कम्युनिकेशन सिस्टम्स को उड़ा रहे हैं, टेलीफोन एक्सचेंजेस को उड़ा रहे हैं, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जिस तरह स्वात डेवलप था सबसे ज्यादा पूरा सूबा सराज में और टूरिज्म का सेंटर था। अब ये है कि अगर आप डेवलपमेंट करते हैं तो वो तो उसको तबाह कर रहे हैं। ये जो सा है उनका स्टेट ऑफ माइंड वो तब्दील करना है। आपने आर्ग्यूमेंट उनको देनी है जो आपके रिलीजियस जो मजहबी जो अवाम है। अब यकीनन इस चीज का इदराक तो हो चुका है लोगों को कि वो लोग जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर रहे हैं, मुल्क दुश्मन इकदामात में मुलविस हैं, वो यकीनन नहीं खुद को पाकिस्तानी कह सकते हैं, नहीं इस्लाम से उन्हें कोई ताल्लुक हो सकता है कि जो इनोसेंट सिविलियंस को मस्जिदों के अंदर निशाना बनाते हैं। मेरा सवाल आपसे ये है कि जो अवाम है इस वक्त तक वो किस हद तक वहां पे IDPs और इन तमाम लोगों से आपका यकीनन राब्ता होगा, क्या मोरल और सेंटिमेंट इस वक्त है वहां पे, क्योंकि यकीनन लोग लौटना भी चाहते हैं अपने घरों की तरफ। वो लौटना चाहते हैं लेकिन वो चाहते हैं कि ये लोग फिर वापस ना आए, क्योंकि अगर आपने एक एरिया को स्वीप किया तो ये ना हो कि मलाकान से निकल के वो मोमंद एरिया में निकल जाएं, वहां से खैबर में निकल जाएं, उसके आगे जो सा है वो बंगेशों का इलाका आता है या तुरियों का इलाका आता है, पाराचनार की तरफ ना निकल जाएं आगे पे। ये मूवमेंट टू एंड फ्रो नहीं होनी चाहिए, एक खात्मा होना चाहिए। इट नीड्स टू बी डन कंक्लूसिवली। मेरा अहम और आखिरी सवाल आपसे ये होगा कि आप हुकूमत में भी रहे हैं, आपके वालिद सदर पाकिस्तान भी रहे हैं, आप वजीर खारजा भी रहे हैं, तवील तरीन आप जानते हैं इन हालात को। एक चीज जो कुछ लोग सवाल करते हैं कि यकीनन इन इलाका जात में जो कि फाटा या अंग्रेज के जमाने की बनाए हुए कवानीन के मुताबिक वहां पे लोग असला भी रखते हैं, गोया कि रेट ऑफ गवर्नमेंट उस तरह से नहीं है जिस तरह की किसी आम दूसरे शहर में होती है। वहां ये भी कहा जाता है कि अपने हाथ में बंदूक रखने को जेवर, मर्द का जेवर समझा जाता है। क्या आप ये समझते हैं कि इंटेलेक्चुअल लेवल पर और इसके साथ साथ इट इज टाइम टू चेंज, वहां पे लोगों को असलाहा रखने की इजाजत नहीं होनी चाहिए और वही कवानीन जो कि बाकी मुल्क में हैं वो वहां पर उन एजेंसीज में भी लागू करने की का वक्त आ चुका है? अगर आप वैसे ही कौमी असेंबली से कानून बनाएंगे तो वो कागज होगा जिसका कौमी असेंबली के गेट के बाहर कोई रिट होगी नहीं, क्योंकि फाटा में खसूसन जो उनसे हैं उनकी आपस में दुश्मनदारियां होती हैं और ये असला उठाते हैं
اور جو پہلے تھا یہ طالبان کے موومنٹ سے پہلے ادھر لا اینڈ آرڈر ان کا بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، بہت کم ایک دوسرے کے بدلے ہوتے تھے، اگر ہوتے تھے بھی تو پولیٹیکل ایجنٹ ان کو سیٹل کر لیتا تھا. لیکن کیا ہوا کہ جتنے یہ ملک ہوتے ہیں وہاں سب ایجنسیز میں جو گورنمنٹ سے لنگی دیتے ہیں، اور لنگی مہینے کی کبھی کبھی 300 روپے بھی ہوتی ہے، 500 روپے بھی، 800، 2000، 3000 ڈپینڈنگ کس طرح کا ملک ہے، وہ ملک ختم ہو گئے ہیں، مارے گئے ہیں سب. اس لیے وہاں یہ ہوگا کہ اگر آج آپ کہیں کہ ہتھیار کسی کے پاس نہ ہو، جو لوگ مارے گئے ہیں ان کا خاندان جو ان سے ہے وہ تو بدلہ لے گا ایک نہ ایک دن. تو یہ لیکن دیکھیے یہ ایک ڈائیکوٹمی ہے نا خان صاحب کہ اگر آپ یقیناً انگریز اس کو ایسے ڈیل کرتا تھا، اور ہم احترام کرتے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح ہمارے بانی پاکستان، انہوں نے بھی یہ کہا کہ ان لوگوں کے ساتھ ارینجمنٹ جو ہوئی وہاں پہ ایجنسیز کے ساتھ. لیکن اب جو دنیا کے حالات ہیں، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ ممکن ہے کہ پاکستان کے چند شہروں میں تو قوانین ایسے ہوں جہاں پہ میں اور آپ اسلحہ تو نہیں لے کے چل سکتے کسی گلی میں، لیکن وہاں پہ اسلحہ بھی ہو، ایک آرمڈ سوسائٹی ہو؟ یقیناً ہم ان کے روایات کا احترام کرتے ہیں، لیکن آج کے بین الاقوامی تناظر میں کیا یہ ممکن ہے کہ ہم اپنے علاقوں میں اس طرح کے ٹرائبلز کسٹمز کے نتیجے میں ہونے والی سوسائٹیز کو رہنے دیں، یا وی ہیو ٹو چینج دا سوسائٹی ایز اے ہول؟ ملک صاحب اس طرح تھا کہ 62 63 تک یہ پابندی آتے تھے افغانستان سے سردیوں میں، ان کا بارڈر کے اوپر پورا ہتھیار جتنا تھا وہ ڈپازٹ آرمری میں کر دیتے تھے، ان کو رسیٹ ہوتی تھی، وہ پورا پنجاب میں سندھ میں پھر کے اور پھر سپرنگ میں واپس چلے جاتے تھے، فروری مارچ میں واپس جانا شروع، اور ہتھیار ان کو واپس. جو فاٹا کے اس وقت ہم اس کو غیر علاقہ کہتے تھے اور کچھ یاغستان بھی کہتے تھے اور پھر ٹرائبل ایریا بھی، تو یہ لوگ اپنا ہتھیار سیٹلڈ ایریا میں نہیں لا سکتے تھے، بارڈر کے اوپر سے اندر نہیں آ سکتے. لیکن اس علاقے میں یہ بھی تو آپ جانتے ہیں خان صاحب کہ کچھ لوگ، میں یہ نہیں کہتا کہ سبھی لوگ، لیکن کچھ لوگ جرائم پیشہ جو بھاگ کے اس علاقے میں پناہ لے لیتے تھے، اور وہ لوکل قوانین کے مطابق یہ کہتے تھے کہ یہ ہمارے مہمان ہیں، اور یقیناً آپ کو اس چیز کا علم ہوگا. تو ایسی لوپ ہولز بھی تو ہیں اس سسٹم میں. ضرور ہیں. انگریز کے وقت یہ جاتے تھے، جتنا مفرور یہاں سے ہندوستان کا تھا وہاں چلے جاتے تھے، اور پاکستان کے بھی جاتے تھے، ان کو پناہ ملتی تھی، اور ان کے شرائط یہ تھی کہ وہ اس قبیلے کے رسم کے خلاف نہیں جائیں گے. تو کیا میرا سوال آپ سے یہ ہوگا کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا یہ جو سسٹم آف وہاں پہ ایک چل رہا ہے، اس کی تبدیلی کا وقت آ گیا ہے؟ کیا ہمیں پارلیمنٹ کے ذریعے یا پھر وہاں کے لوکل جرگوں کے ذریعے لوگوں کو یہ ریئلائز کروانے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم نے ایک پرامن پاکستان بنانا ہے تو اس پاکستان کے اندر ایسے علاقوں کی گنجائش نہیں ہو سکتی جہاں پہ اسلحہ جو ہے وہ وافر مقدار میں اس طرح سے استعمال کیا جائے؟ تو ملک صاحب نہیں ہو سکتا، آج نہیں ہو سکتا، اگلے 2-3 سال میں بھی نہیں ہو سکتا. اس کو بہت آہستہ آہستہ کرنا پڑے گا. تعلیم آئے گی، جس طرح رزمک کا کیڈٹ کالج ہے، اور یہ جتنے یہ ٹرائبل لوگ ہیں ان کا آپ دیکھیں کہ یہ لوگ کہتے ہیں اسمگلنگ کرتے ہیں، لیکن ان کے جتنے انویسٹمنٹس ہیں پشاور میں، خیبر میں، کوہاٹ، بنو، ڈیر اسماعیل خان، مردان، آپ کے شہروں میں بھی ان کی انویسٹمنٹس ہیں، ان کے بڑے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں پاکستان میں. اور کسی وقت پختونستان کی بات ہوتی تھی، وہ چیز ختم ہو گئی ہے. ان کے انٹرسٹ تمام ادھر ہیں، اور یہ آہستہ آہستہ چیز ہوگی، ایک دن انشاءاللہ ہو جائے گی. اسلحہ وسلہ چھوڑ دیں گے، تعلیم پہ آ جائیں گے، اور یہ صنعتوں میں لگ جائیں گے، لیکن اس کے اوپر ٹائم لگے گا. بہت شکریہ آپ کا. گور ایوب خان صاحب ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھے. یقیناً آلٹرنیٹیوز کی بھی ضرورت ہے. اگر آپ